अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम ख़ान। नेशनल सेविंग की अपडेट, प्राइवेट बैंकों की अपडेट के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूं। रिक्वेस्ट आप लोग से यही है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को शेयर कर दें, बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोग को मिल सके और आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकें। आज की जो हमारी वीडियो है वो एमसीबी बैंक से रिलेटेड है। एमसीबी बैंक पाकिस्तान का बहुत बड़ा बैंक है, बहुत कामयाब बैंक है, बहुत ब्रांचेस है इसकी। हर गली मोहल्ले इलाके में आपको एमसीबी बैंक की एक से ज़्यादा ब्रांचेस मिलेंगी। कन्वेंशनल बैंकिंग भी करते हैं और इस्लामिक बैंकिंग भी करते हैं, लेकिन आज की जो हमारी वीडियो है वो एमसीबी बैंक कन्वेंशनल बैंकिंग से रिलेटेड है। अक्सर लोग ये सवालात करते हैं कि जनाब एमसीबी बैंक का कोई अच्छा अकाउंट बता दें जिसमें हम सरमायाकारी करें और मंथली बेसिस पे मुनाफा हासिल करें, क्योंकि बहुत सारे एक्सपेंसेस ऐसे होते हैं जो हर महीने आ रहे होते हैं और उनको मैनेज करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे एमसीबी के बहुत ही कामयाब तरीन सेविंग अकाउंट की। एमसीबी के इस अकाउंट का नाम है एमसीबी सेविंग एक्स्ट्रा अकाउंट। ठीक है, जैसे कि नाम से ही पता चलता है कि आप जो है अपनी सेविंग को एक्स्ट्रा करना चाहते हैं, मतलब मुनाफे को बढ़ाना चाहते हैं, तो आप इस अकाउंट में सरमायाकारी करें। यही वजह है इस अकाउंट का नाम एमसीबी सेविंग एक्स्ट्रा अकाउंट रखा गया है। आज की वीडियो में हम देखेंगे एमसीबी एक्स्ट्रा सेविंग अकाउंट का नया मुनाफा क्या है, इस पे टैक्स कितना कटेगा, फाइलर का, नॉन फाइलर का, और टैक्स के बाद नेट प्रॉफिट क्या बचेगा फाइलर और नॉन फाइलर को। एमसीबी की तरफ से जारी करदा मुनाफा लिस्ट जो है वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। इसके अलावा एमसीबी सेविंग एक्स्ट्रा अकाउंट का मुनाफा जो है वो मंथली बेसिस पे मिल रहा होता है, मतलब हम इस पर कंपाउंडिंग भी कर सकते हैं। तो कंपाउंडिंग के बाद मुनाफा क्या बनेगा, टैक्स कितना कटेगा फाइलर और नॉन फाइलर को, और टैक्स के बाद नेट प्रॉफिट क्या बचेगा फाइलर और नॉन फाइलर को, मुकम्मल डिटेल्स आज की वीडियो का हिस्सा होगा। इसके अलावा एमसीबी बैंक में अकाउंट खुलवाने का मुकम्मल तरीका वो भी आज की वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो स्टार्ट करते हैं जनाब। अकाउंट्स की डिटेल्स की तरफ चलते हैं और की फीचर्स की बात करें जनाब, तो जो है ना ऑफरिंग हाई रिटर्न प्रॉफिट रेट जो है बहुत ही अच्छा, इसमें हाई रिटर्न अच्छा प्रॉफिट रेट आपको मिल रहा है। कॉम्पिटिटिव प्रॉफिट रेट है, मतलब मार्केट से जो है वो कंपेयर किया जाए तो इसका अच्छा मुनाफा रेट है। प्रॉफिट कैलकुलेशन मंथली एवरेज बैलेंस, ठीक है, हर महीने का जो एवरेज मंथली बैलेंस होगा उस पर प्रॉफिट कैलकुलेट होगा। मंथली प्रॉफिट पे आउट फ्रीक्वेंसी, मतलब हर महीने की पहली तारीख को आपको इस अकाउंट का मुनाफा मिल जाएगा। इनिशियल डिपॉजिट 100 रुपये से अकाउंट खुल जाएगा। अकाउंट इज ऑफरिंग एन टू इंडिविजुअल कस्टमर्स ओनली, ठीक है, मतलब आप सिंगली अकाउंट खुलवा सकते हैं, ज्वाइंटली भी खुलवा सकते हैं। अच्छा, सेल्फ सर्विस चैनल्स की बात करें, जो काम आप खुद कर रहे थे, खुद बैंकिंग कर रहे होते हैं, तो सेल्फ सर्विस चैनल्स में जो है वो एटीएम शामिल है। एटीएम से आप खुद पैसे निकाल सकते हैं। अच्छा, इसके अलावा कॉल सेंटर आप खुद कॉल करके जो भी ट्रांजैक्शन है वो एग्जीक्यूट करवा सकते हैं। उसके बाद एमसीबी लाइव ऐप से पैसे भेज सकते हैं, मंगवा सकते हैं, इंटरनेट बैंकिंग यूज़ कर सकते हैं और एसएमएस बैंकिंग भी आप कर सकते हैं। तो एमसीबी एक्स्ट्रा सेविंग अकाउंट की डिटेल जो हमने आपके साथ शेयर कर दी। अब सबसे पहले बात करते हैं एमसीबी बैंक में अकाउंट खुलवाने का तरीका। एमसीबी बैंक में अकाउंट खुलवाना बहुत ही सिंपल है। शनाख्ती कार्ड की कॉपी लें। ओरिजिनल शनाख्ती कार्ड आपने दिखाना होता है जब भी आप किसी भी बैंक में अपना अकाउंट खुलवाएंगे, तो ओरिजिनल शनाख्ती कार्ड साथ लेके जाएगा। सिंपल सा एक अकाउंट ओपनिंग फॉर्म होता है, तमाम बैंकों की प्रैक्टिस है। जो अकाउंट ओपनिंग ऑफिसर है वो अकाउंट ओपनिंग फॉर्म खुद ही भर देता है, आपने सिर्फ अकाउंट ओपनिंग फॉर्म पर साइन करना होता है। तो अकाउंट ओपनिंग फॉर्म पर जहाँ जहाँ साइन करना होगा वहाँ पर साइन कर दीजिएगा। डॉक्यूमेंट्स क्या देना होता है, बैंक में आपने अकाउंट खुलवाते वक्त डॉक्यूमेंट्स एक ही देना होता है, जिसको इनकम प्रूफ या सोर्स ऑफ इनकम कहते हैं। अब इनकम प्रूफ में क्या डॉक्यूमेंट्स आप दे सकते हैं, अगर आप जॉब करते हैं तो सैलरी स्लिप की कॉपी दे सकते हैं, वो भी इनकम प्रूफ है। जॉब कार्ड की कॉपी दे सकते हैं, वो भी इनकम प्रूफ है। कंपनी का लेटर देते हैं, हमारा एम्प्लॉय है, कितनी सैलरी, इसका अकाउंट खोल दो, वो भी इनकम प्रूफ है। किसी की पेंशन आती है तो पेंशन स्लिप की कॉपी, पेंशन बुक की कॉपी दे सकता है, वो भी इनकम प्रूफ है। किसी ने गोल्डन हैंड चेक लिया हुआ है, सेपरेशन स्कीम के तहत जॉब छोड़ी है, तो उसके डॉक्यूमेंट्स की कॉपी दे सकता है, वो भी इनकम प्रूफ है। या फिर किसी ने घर और दुकान रेंट पे दिया हुआ तो रेंट इनकम के डॉक्यूमेंट जो है वो दे सकता है, जिस पे लिखा होता है किसी ने घर और दुकान रेंट पे दिया हुआ है तो रेंट इनकम के डॉक्यूमेंट्स दे सकता है कि ये उसकी इनकम प्रूफ है, जिस पे लिखा होता है किराएदार हर महीने जो है इतना किराया अदा करेगा, वो भी इनकम प्रूफ है। या कोई अपना बिजनेस कर रहा है तो बिजनेस के डॉक्यूमेंट एज ए प्रूफ के तौर पे दे सकता है, वो अपना बिजनेस कर रहा है, वो भी इनकम प्रूफ है। तो एमसीबी में अकाउंट खुलवाना बहुत ही सिंपल है। शनाख्ती कार्ड की कॉपी दे दिया, ओरिजिनल शनाख्ती कार्ड दिखा दिया, अकाउंट ओपनिंग फॉर्म पे जहाँ जहाँ साइन करना वहाँ साइन कर दिया और इनकम प्रूफ दे दिया, तो इंशाल्लाह आपका अकाउंट जो है वो खुल जाएगा। अच्छा, ये सेविंग अकाउंट होता है, इस पर ज़कात भी कटता है, तो आप चाहते हैं अकाउंट से ज़कात ना कटे तो CZ50 का फॉर्म होता है जिसे ज़कात अंडरटेकिंग भी कहते हैं, वो भी आप साथ साथ जमा करवा देंगे तो अकाउंट से ज़कात जो है वो नहीं कटेगा। एमसीबी
کی طرف سے جاری کردہ منافع لسٹ جو ہے وہ آپ کو اسکرین پہ دکھ رہا ہے، اور یہ منافع لسٹ 1 فیب 2025 کو جاری ہوا ہے اور 30 جون تک جو ہے وہ اپلیکیبل ہے۔ اور یہاں پہ آگے ہمارا جناب MCB PLS سیونگ ایکسٹرا اکاؤنٹ، ٹھیک ہے، تو PLS سیونگ سے ایکسٹرا اکاؤنٹ یا سیونگ ایکسٹرا اکاؤنٹ یہ آگے جناب، اور اس کا منافع ریٹ جو لیٹسٹ ہے وہ اس وقت 10.50% کے حساب سے منافع جو ہے اس اکاؤنٹ پہ مل رہا ہے۔ MCB کی طرف سے جاری کردہ منافع لسٹ جو ہے وہ ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا۔ اب دیکھتے ہیں منافع لسٹ پہ جو ہے منافع کیا ملتا ہے، مطلب منافع کے حساب سے جو ہے منافع کیا ملے گا، منتھلی منافع، اس پہ ٹیکس کتنا کٹے گا فائلر اور نان فائلر کا، اور ٹیکس کے بعد نیٹ پروفٹ کیا بچتا ہے، اور جو ہمارا لاسٹ پارٹ ہوگا وہ کمپاؤنڈ پروفٹ کا ہوگا کہ کمپاؤنڈ پروفٹ کے بعد منافع کیا بنے گا، ٹیکس کتنا کٹے گا اور ٹیکس کے بعد نیٹ پروفٹ کیا بچے گا۔ سب سے پہلے نارمل منافع کی بات کریں گے اور اس کے بعد جو ہم کمپاؤنڈ پروفٹ کی بات کریں گے، ٹھیک ہے۔ جو منافع ریٹ ہے نارمل منافع وہ MCB نے اپنے منافع میں 10.50% کے حساب سے جاری کیا، ٹھیک ہے۔ جو ہماری کیلکولیشن ہے وہ 10 لاکھ روپے کی سرمایہ کاری پہ، مطلب آپ نے MCB بینک میں ایکسٹرا سیونگ اکاؤنٹ میں سرمایہ کاری کی ہے 10 لاکھ روپے کی، تو آپ کو جو سال کا منافع ملے گا وہ ملے گا 1,05,000 روپے کا۔ منتھلی گراس پروفٹ بن رہا 8,750 روپے کا۔ اگر آپ فائلر ہیں تو 15% ٹیکس کٹے گا جس کی اماؤنٹ بنی 1,313 روپے، اور ٹیکس کاٹنے کے بعد 10 لاکھ روپے کی سرمایہ کاری پہ منتھلی ہر مہینے 7,437 روپے کا نیٹ پروفٹ ملے گا فائلر کو۔ اسی طرح بات کرتے ہیں نان فائلر کی تو ساری چیزیں سیم ہوں گی، فرق آئے گا ٹیکس پہ۔ ریٹ وہی 10.50%، مطلب 10 لاکھ کے سرمایہ کاری پہ سال کا منافع 1,05,000 روپے کا، منتھلی گراس پروفٹ 8,750 روپے کا، نان فائلر پہ ٹیکس کٹے گا 35% جس کی اماؤنٹ بنی 3,063 روپے، اور ٹیکس کاٹنے کے بعد 10 لاکھ روپے کی سرمایہ کاری میں منتھلی 5,687 روپے کا نیٹ پروفٹ ملے گا نان فائلر کو۔ اب بات کرتے ہیں کمپاؤنڈ پروفٹ کی، ٹھیک ہے۔ اچھا، کمپاؤنڈ پروفٹ کے بارے میں لوگوں کا انٹرسٹ جو ہے وہ ڈے بائی ڈے جو ہے بڑھتا چلا جا رہا ہے، کیونکہ لوگ اب کمپاؤنڈنگ کی طرف جانا چاہتے ہیں کہ اس سال جو ہے کمپاؤنڈنگ کر لیں تو منافع تھوڑا بہتر ہو جائے گا، اگلے سال اس کا بہتر ہو جائے گا، تیسرے سال میں بہت ہی زیادہ ہو جائے گا، چوتھے پانچویں سال میں تو ڈبل سے بھی کہیں زیادہ ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو سب سے پہلے کمپاؤنڈنگ ہوتا کیا ہے؟ کمپاؤنڈنگ سے مراد یہ ہے کہ ایک سال تک جو بھی آپ کو منافع مل رہا ہے اس کو آپ خرچ نہیں کریں گے، ٹھیک ہے۔ ایک سال تک جو بھی منافع مل رہا ہے آپ اس کو بار بار ری انویسٹ کرتے جائیں گے، اور اسی طرح آپ کے اکاؤنٹ میں اکاؤنٹ ہو یا TDR ہے اس میں جو بھی پیسے پڑے اس کو بھی آپ نہیں نکل پائیں گے، مطلب ایک سال تک جو بھی پروفٹ آ رہا ہوگا اس کو بھی بار بار آپ ری انویسٹ کرتے جائیں گے، اور اکاؤنٹ میں جو بھی پیسے پڑے ہوئے ہیں اس کو بھی نہیں نکل پائیں گے، تو منافع ریٹ میں 1%، 1.5%، 2% تک کا اضافہ ہو جاتا ہے، اس کو کمپاؤنڈ پروفٹ کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ سمپل سے میں آپ کو بتاؤں ہوتا کیا ہے، فرض کرتے ہیں آپ کا 1 لاکھ روپے کا ماہانہ ہے، فرض کرتے ہیں 1 لاکھ روپے کا کسی بھی اکاؤنٹ ہے، MCB ایکسٹرا سیونگ اکاؤنٹ ہے، اس کا 1 لاکھ روپے کا ماہانہ ہے، ٹھیک، منافع ہے، ٹھیک ہے۔ آپ نے کیا کیا، منافع کے اکاؤنٹ میں رہنے دیا، اگلے مہینے کیا ہوگا 1 لاکھ روپے کا پھر منافع آئے گا، اور پچھلے مہینے جو 1 لاکھ روپے منافع آپ نے اکاؤنٹ میں رہنے دیا تھا اس 1 لاکھ منافع پہ بھی منافع آئے گا۔ اس مہینے جو 1 لاکھ کا منافع ہے اس کو بھی اکاؤنٹ میں رہنے دیں، اگلے مہینے کیا ہوگا، پھر 1 لاکھ کا منافع آئے گا، پچھلے 2 مہینے سے 1 لاکھ روپے کر کے 2 لاکھ روپے منافع جو اپنے اکاؤنٹ میں رہنے دیا تھا اس 2 لاکھ پہ بھی منافع آئے گا، ٹھیک ہے۔ اور پہلے مہینے جو 1 لاکھ پہ منافع آیا تھا اس منافع پہ بھی منافع آئے گا، مطلب ہر مہینے منافع، اس پہ منافع، منافع پہ منافع، پھر منافع، تو اس کو تو منافع ریٹ میں 1%، 1.5%، 2% تک کا اضافہ ہو جاتا ہے، کیونکہ ہر مہینے منافع، اس پہ منافع، منافع پہ منافع، پھر منافع، تو اس کو کمپاؤنڈ پروفٹ کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ مطلب ایک سال تک نہ آپ پرنسپل اماؤنٹ نکل پائیں گے نہ ہی پروفٹ نکل پائیں گے، تو منافع ریٹ میں آپ کو 1%، 1.5%، 2% تک کا اضافہ مل جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ کمپاؤنڈ پروفٹ کے بعد جو منافع ہو جائے گا وہ تقریباً 11.90% کا بن جائے گا، 10.50 سے بڑھ کر 11.90 ہو جائے گا۔ یہاں پہ جو ہماری کیلکولیشن ہے وہ بھی 10 لاکھ روپے کی سرمایہ کاری پہ، مطلب ہم نے 10 لاکھ روپے کی سرمایہ کاری کی ہے تو آپ کو سال کا منافع ملے گا 1,19,000 روپے کا، منتھلی گراس پروفٹ بن رہا ہے 9,917 روپے کا۔ اگر آپ فائلر ہیں تو 15% ٹیکس کٹے گا جس کی اماؤنٹ بننی 1,488 روپے، اور ٹیکس کاٹنے کے بعد 10 لاکھ روپے کی سرمایہ کاری پہ منتھلی 8,429 روپے کا نیٹ پروفٹ مل رہا ہے فائلر کو۔ نان فائلر کی بات کریں تو ساری چیزیں سیم رہیں گی، فرق آئے گا ٹیکس پہ، ٹھیک ہے۔ ریٹ وہی 11.90%، مطلب 10 لاکھ کی سرمایہ کاری پہ سال کا منافع 1,19,000 روپے کا، منتھلی گراس پروفٹ 9,917 روپے کا، نان فائلر پہ ٹیکس کٹے گا 35% جس کی اماؤنٹ بننی 3,471 روپے، اور ٹیکس کاٹنے کے بعد 10 لاکھ کی سرمایہ کاری پہ منتھلی 6,446 روپے کا نیٹ پروفٹ ملے گا نان فائلر کو۔ MCB سیونگ ایکسٹرا اکاؤنٹ، ٹھیک ہے۔ MCB کامیاب ترین اکاؤنٹ میں اس کا شمار ہوتا ہے، بڑے پیمانے پہ یہ سیونگ اکاؤنٹ لوگ کھلواتے ہیں، اس میں پیسے رکھتے ہیں اور منتھلی بیس پر منافع حاصل کر رہے ہوتے ہیں۔
MCB سیونگ ایکسٹرا اکاؤنٹ کی مکمل ڈیٹیل جو ہے وہ آج کی ویڈیو میں ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی. امید ہے ویڈیو آپ لوگ پسند آئی ہوگی. ریکویسٹ آپ لوگ سے یہی ہے، اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں، ویڈیو کو شیئر کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں کو مل سکے اور آپ لوگ زیادہ سے زیادہ فائدہ حاصل کر سکیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.